आज 3 जो कठपुतली एमएनएज अपने आप को कहते हैं इस्लामाबाद के, उन लोगों ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इलेक्शन ट्रिब्यूनल जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के पास अपने फॉर्म 45 जमा कराने की बजाय, अपना जवाब और एफिडेविट जमा कराने की बजाय वो यहाँ भागम भाग पहुँच गए हैं। अब यहाँ क्या कहते हैं कि जनाब जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब लर्नेड ट्रिब्यूनल जो हैं वो जल्दी में केस सुन रहे हैं, और दूसरा हमसे फॉर्म 45 मांग लिया है। ये हैं 2 सवाल, और इससे हमें ख़तरा है कि हमें इंसाफ नहीं मिलेगा। इस पे मुझे एक याद आया कि एक मेमन साहब ने अपने वकील साहब को केस दिया और बड़ा लंबा केस चला, लंबी चौड़ी फीस भी दी, तो उनको फ़ोन किया कि यार ये बताओ कि मेरे केस का क्या बना। तो वकील साहब केस जीत चुके थे। उसने फ़ौरन कहा मुबारक को हक़ की फतह हुई। उसने कहा फ़ौरन अपील करो। उसने कहा भाई तुम्हारे हक़ में फ़ैसला हुआ। उसने कहा फिर ये बताओ ना, ये क्यों कहते हो हक़ की फतह हुई। तो ये आज उस तरह के मामलात में आए हैं कि इंसाफ इनको वो चाहिए जो इनके फ्रॉड, फोर्जरी, बेईमानी और डिसऑनेस्टी पे मुश्तमिल जो इन्होंने फोर्जरी की है, जो ये चाहते हैं, जो 55,000, 53,000, 45,000 वोटों से हारे हुए हैं, वो ये कहते हैं कि इनके हक़ में फैसला आ जाए, नंबर 1। नंबर 2 ये कहते हैं कि एफिडेविट अगर दे देंगे तो जनाब हमें जेल ना भेज दिया जाए। भाई ये तो कानून है कि अगर कोई झूठा एफिडेविट, कोई झूठा बयान हल्फी या कोई झूठा फोर्ज कागज़ किसी अदालत में, किसी ट्रिब्यूनल में, किसी अथॉरिटी के पास आप जमा कराएंगे तो ना सिर्फ वो परजरी होगा बल्कि वो फोर्जरी भी होगा, यानी उस पे पीपीसी की दफात लगेंगी, आप जेल तो जाएंगे। लिहाजा जेल से बचने के लिए वो सहारा ले रहे हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का। बड़े एहतराम से हम इलेक्शन कमीशन से के पास आए हैं, कोई एक वैलिड कानूनी वजह उन्होंने नहीं बयान की। वो ये कह रहे हैं कि जनाब देख लें कि हमारे साथ कानून के मुताबिक प्रोसीड नहीं हो रहा। तो क्या जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल हैं, तो क्या इलेक्शन कमीशन उनका कोई एपेलेट अथॉरिटी तो नहीं है? यानी वो जो फैसला वहाँ होना है जो कभी हुआ नहीं है, वो क्या उसकी अपील ये सुनेंगे? बहरहाल ये अपील नहीं हो सकती, इनका एक भी वैलिड ग्राउंड नहीं है। और दूसरी बात, सबसे अहम बात यह है कि जो फैसला भी वहाँ उन्होंने करना है पिछले 2 महीने से, देखें हमारी पटिशन 2 महीने से ज़्यादा अरसा हो गया जमा है, 6 महीने के अंदर फैसला होना है और 7 दिन का टाइम होता है जवाब जमा कराने का। और अगर ये जवाब 7 दिन में नहीं देंगे तो अगर ये तारीख मांगेंगे तो डे टू डे हियरिंग होगी। और पहली दफ़ा अदालत ने 2/5 की तारीख के बाद 18 दिन दिए इनको, उसके बाद ना जवाब दिया ना कागजात लेकर आए। फिर दूसरी मरतबा इनको 9 दिन दिए, 20 तारीख से इनको 29 तारीख यानी 20 मई से 29 तारीख दे दी गई, फिर भी जवाब जमा नहीं कराया। फिर 5 तारीख दे दी गई। अब फॉर्म वो असल झगड़ा और डिस्प्यूट क्या है? आपको याद होगा इसी इलेक्शन कमीशन के बाहर आप सारे मीडिया के सामने ये तीनों एमएनएज आए थे, सो कार्ड एमएनए, नाजायज़ एमएनए, ये कठपुतली एमएनएज हैं। असल हकीकी नुमाइंदे हम इलेक्टेड है, फॉर्म 45 हमारे पास मौजूद है, हमने सारे पहले दिन जमा कराए। हमने कहा था इनको, इन्होंने यहाँ आकर कहा ये है हमारे पास फॉर्म 45। आपको पता है इन्होंने लहराए थे यहाँ ला करके, और वो हम आपके पास भी वीडियो मौजूद है, हमारे पास भी वीडियो मौजूद है। और पिछली तारीखों पे अदालत में इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जाकर कहा कि फॉर्म तो हमारे पास है नहीं, हमारे पोलिंग एजेंट ने लिए ही नहीं। और हमने पिछले 4 महीने से एक चैलेंज दे रखा है, वो ये कि आप फॉर्म 45 मीडिया को दे दो, फॉर्म 45 अपनी वेबसाइट पे डाल दो, फॉर्म 45 अपने किसी फेसबुक पे डाल दो, हम खुद कंपैरिजन कर लेंगे। आपको घबराहट किस बात की है? घबराहट ये है कि जब एक जुर्म इंसान करता है तो उसको छुपाने के लिए 100 जुर्म भी करने पड़ते हैं और 100 झूठ भी बोलने पड़ते हैं। और कानून में ये लिखा है कि अगर ये तारीख लेंगे डे टू डे हियरिंग होगी और उसके ऊपर 1 लाख रुपया जुर्माना होगा, जो अदालत ने इनको नहीं लगाया, इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने। इस सब कुछ के बावजूद बस ये चाहते हैं किसी तरीके से
یہ الیکشن ٹریبونل تبدیل ہو جائے اور پھر کہاں جائے اس کا کوئی ان کو نہیں پتا، اور آگے کہاں جائے۔ اسلام آباد کا کیس ہے، ظاہر ہے الیکشن ٹریبونل اسلام آباد میں ہے کہ الیکشنز اسلام آباد کے ہیں، کسی گلی محلے، کسی پولنگ سٹیشن کے، کسی یونین کونسل کے، کسی آپ پولنگ ایجنٹ کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں، ان کے اپنے گھر والے کہتے ہیں کہ جناب ہمارے سے ہارا ہوا ہے، اور اپنے گھروں سے یہ لوگ ہارے ہیں۔ اور آخری بات، نہ صرف یہ اپنے گھروں سے ہارے ہیں، ان کے ہر جو ان کے قریبی لوگ آئے ہوتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں ہمیں بھی پتہ ہے کہ جی ہارے ہوئے ہیں لیکن ہم مجبوری میں آئے ہوتے ہیں۔ اور فائنل اینڈ لاسٹ بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس جھوٹ کے نوٹیفیکیشن سے جو آپ نے کلمہ کے نیچے کھڑے ہو کر اور اللہ کے پاک نام کے نیچے کھڑے ہو کر جو آپ نے حلف اٹھایا ہے، جھوٹا حلف اٹھایا ہے، یہ کبھی نہ اللہ آپ کو معاف کرے گا، نہ یہ عوام معاف کرے گی جو حق کے حکمرانی عوام کا ہے۔ آپ پیسے تو چلے جو چوری ہوتے تھے ہمارے ملک میں، آپ نے لوگوں کے مینڈیٹ اور ووٹ پہ ڈاکہ ڈالا ہے، جو ڈاکہ آپ کو عوام کبھی معاف نہیں کرے گی۔ کس طرح آپ دیکھتے ہیں اچانک پٹیشن آتی ہے، اس کو لگا دیا جاتا ہے، پھر ایک ہی دن میں فیصلہ آ جاتا ہے اور آج سے بعد کے لیے مقرر ہو جاتی ہے۔ آپ اگر میری الیکشن کمیشن سے لڑائی کرانا چاہتے ہیں تو میں نہیں کرنا چاہتا، کل تک میں پینڈنگ کر رہا ہوں اس لڑائی کو، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن ایک پارٹی ہے اس پروسیڈنگز میں نے ڈائریکٹ الزام لگایا ہے، میں اب آج الزام تک کھڑا ہوں، صرف الزام لگایا ہے کہ میرے اس سارے جو کچھ ہوا ہے اس میں الیکشن کمیشن بھی ون آف دی پارٹی ہے میری الیکشن پٹیشن میں، لہٰذا الیکشن کمیشن کو اس معاملے میں کوئی اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ ایک الیکشن ٹریبونل جو ان سے جواب مانگ رہا ہے وہ اٹھا کر کہے نہیں جی یہ الیکشن ٹریبونل ہمیں پسند نہیں ہے، اس لیے کہ انہوں نے، آپ کو ایک بات بتا دوں، انہوں نے کون سا غلط کام کیا ہے الیکشن کمیشن نے وہ بھی آج آپ کو بتا دوں۔ کوئی ناراض ہوتے ہیں تو خیر ہے، کوئی کل تک۔ غلط کام یہ کیا ہے کہ فارم 48 اینڈ 49 جو کہ کنسالیڈیشن ہوتا ہے وہ کیا ہے 12 تاریخ کو نے انہوں نے 11 کو سٹے دیا کہ کنسالیڈیشن پروسیس از سسپینڈڈ، نے لکھ کے دیا پروسیس آف کنسالیڈیشن از پوسٹ پونڈ۔ انہوں نے 11 کا نوٹیفیکیشن ہے اور ووٹوں کی گنتی اور کنسالیڈیشن 12 تاریخ کا ہے، لہٰذا جس کے اوپر الزام ہو وہ اس کیس کا جج کیسے بن سکتا ہے؟ جی، اور آپ سوال کر رہے تھے۔ ہائی کورٹ کا رجسٹرار جو ہے وہ ٹریبونل کا رجسٹرار بن سکتا ہے، اور دوسرا یہ کہ الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ ٹریبونل اس کے ماتحت ہیں، تو کیا ان کے پاس اختیار نہیں کہ وہ صوبوں میں ٹرانسفر کر دیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ میٹر کوئی کسی کا ماتحت نہیں ہوتا، کانسٹیٹیوشن اینڈ عدالت جو ہے وہ ماتحتی کا ڈیسیژن کرتی ہے۔ اس میں الیکشن ٹریبونل نوٹیفائی ہونے کے بعد وہ فائنل اتھارٹی ہے کہ جو بھی فیصلہ کرنا ہے وہ الیکشن ٹریبونل نے کرنا ہے، تو لہٰذا ٹریبونل کی پروسیڈنگز کو الیکشن کمیشن کسی لحاظ سے انٹرفیئر نہیں کر سکتا۔ اگر ان کے کسی پروسیڈنگ سے کوئی اگر اگریوڈ ہے اس کو لے کر کے وہ سپریم کورٹ جا سکتے ہیں، لیکن وہ بھی فائنل آرڈر کو۔ دوسری بات، رجسٹرار کے حوالے سے یہ ایک لیگل کویسچن ہے جو کل ہم جواب دیں گے۔ سر یہ بتائیے گا کہ اگر الیکشن کمیشن یہ فیصلہ کرتا ہے کہ ٹریبونلز کو شفٹ کر دیا جائے اور ایک نیا ٹریبونل بنایا جائے جس میں سربراہی ایک ریٹائرڈ جج کریں، اس سچویشن کو آپ کیسے ٹیکل کریں گے؟ کیونکہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ ریٹائرڈ ججز آ کے اپنی مرضی کا فیصلہ دے رہے ہیں۔ جب یہ غلط کام نہیں کیا ہوا انہوں نے تو ان کو کیا ڈر ہے؟ ان کو چلانے دینا چاہیے۔ الیکشن کمیشن کو کیا ڈر ہے؟ اس لیے کہ الیکشن کمیشن کے اوپر ہمارا الزام ہی یہ ہے کہ آپ ان کیسز کو نہ سنیں، کیونکہ ہم آپ کے خلاف بھی گئے ہوئے ہیں اس میں، کیونکہ 3 الزام ہم نے لگائے ہیں۔ ایک ہے طارق فضل چودھری جو کٹ پتلی ناجائز ایم این اے ہے، جو ان کے بھی دوسرے ہیں۔ دوسرا ہے ریٹرننگ افسر، اس نے کرپٹ پریکٹسز کی ہے۔ اور تیسرا الزام ہم نے ان پہ لگایا ہے کہ آپ نے بھی، آپ کے اوپر آپ میرے ملزم ہو، تو لہٰذا وہ الیکشن کمیشن کے پاس میٹر سب جوڈس ہے، تو لہٰذا الیکشن کمیشن ان سے، الیکشن ٹریبونل ان سے جواب مانگ رہا ہے، تو الیکشن کمیشن خود ہی کہہ دے کہ آپ میرے سے جواب مانگتے ہو، میں آپ سے جواب مانگ لیتا ہوں، آپ کو بدل دیتا ہوں۔ ایسا نہیں ہو سکتا، یہ غلط ہوگا، قانون کے برعکس ہوگا، آئین کے برعکس ہوگا، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے برعکس ہوگا۔ اگر ایسا کیا تو ہمارے پاس ایونیو ہے، ہم اس کو چیلنج کریں گے، اور پہلے بھی ہم چیلنج کر چکے ہیں۔ آج ریٹ پٹیشن ہماری پینڈنگ ہے، ہمیں امید ہے آج یا کل تک فیصلہ ہو جائے گا۔ قانون میں یہ ایسا ہے کہ یہ الیکشن کمیشن کو چینج کر سکتا ہے ہائی کورٹ؟ دیکھیں، ایک قانون سیکشن 151 موجود ہے،
मगर वो एक्सट्रीम ऐसे सर्कमस्टांसेस होते हैं, मसलन एक जज के पास एक ट्रिब्यूनल है, उसके पास 50 केस है और दूसरे ट्रिब्यूनल के पास 2 केस हैं, तो वो बैलेंस करने के लिए ट्रांसफ़र हो सकता है, लेकिन वो भी चीफ जस्टिस को रिक्वेस्ट करेंगे। फिर नया फैसला आ चुका है सलमान अकरम राजा वाले केस में, वो चीफ जस्टिस फिर ट्रांसफ़र करेगा, आज खुद ट्रांसफ़र का अख्तियार नहीं है। लेकिन ये थोड़ा हो सकता है कि आप उठा करके रिटायर्ड जज को बिठाओ, आएँ जी आ जाओ, फिर 4 लाइनें लिखवाएं तो जी इनकी पिटीशन डिसमिस, ऐसा नहीं हो सकता। हमने सारा इलेक्शन के दौरान जब इलेक्शन हुए देखी आपकी वीडियो देखी और सारा, मुझे बताइएगा मुख्तलिफ कोर्ट्स में अब जजेस बड़े रिमार्क्स दे रहे हैं, आप कोई इलेक्शन कमीशन की जजेस से कोई उम्मीद है कुछ ऐसे रिमार्क्स आपके बारे में दिए जाएंगे? देखें, ये तो इन्होंने फैसला करना है कि क्या ट्रांसफ़र होनी चाहिए ये एप्लीकेशन या नहीं होनी चाहिए। एक बात बताऊं, देखें आप सारे साफ़ी, मैं अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी की अगर बात करूं, वैसे तो सारा इस्लामाबाद आपने देखा हुआ है, मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में 100% आपके सारे मीडिया हाउसेज हैं, आप सारे रिपोर्टर्स यहाँ मौजूद थे, इंटरनेशनल मीडिया भी उस दिन मौजूद था, मेरे साथ साथ चलता रहा। और ये पोलिंग स्टेशंस मेरे सामने प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर भी था। प्राइम मिनिस्टर हाउस जब काकड़ था उसके अंदर ये प्रेसिडेंसी के एम्प्लॉइज़, प्राइम मिनिस्टर हाउस के एम्प्लॉइज़, ये इस एरिया के डिप्लोमेटिक इनक्लेव के एम्प्लॉइज़, सब ने वहाँ वोट डाला। इनको कहें वो एक फॉर्म 45 ओरिजिनल ले आएँ, उसको वेरीफाई करा लेते हैं, उस पर पूरा फैसला करा लेते हैं। बहुत बड़ी लीड से मैं यहाँ से भी जीता हूँ। जो तुम्हारे अपने कठपुतली वहाँ तुमने बिठाए हुए थे, अगर वहाँ से मैं जीत के आया हूँ तो खुदा का खौफ करो, बस करो। अपने घर से ये आ रहा है और हर पोलिंग स्टेशन और हर यूनियन काउंसिल से आ रहा है। और अगर बेईमानी का आपने तमगा सजाना है तो बेईमानी कब तक चलेगी? ये नस्लों तक जाएगी आपके साथ। ये बेईमानी हजम होने वाली नहीं है। इंसान का अगर जिंदा ज़मीर हो ना, मैं खुदा की कसम उठाए कहता हूँ, ऐसी इस तरह की अगर नंबरदारी से या इस तरह के इक़्तिदार से, मैं समझता हूँ उससे मर जाना बेहतर है। आज समाअत हुई, समाअत का मकसद क्या था? क्या वो इलेक्शन से भाग रहे हैं ट्रिब्यूनल से? वो ट्रिब्यूनल से भाग रहे हैं सिर्फ एक बात से, ताकि फॉर्म ना जमा कराना पड़े। असल मसला यही है, इसलिए तो भाग रहे हैं। यहाँ वो शेल्टर लेने आए हैं, यहाँ इनको छाँव नजर आती है। हम सुप्रीम कोर्ट तक भी जाएंगे, आखिरी दम तक जाएंगे, हम पूरी लड़ाई लड़ेंगे। हम इमरान खान के फॉलोअर्स हैं, हम आखिरी गेंद तक लड़ना जानते हैं और लड़ेंगे। और हक के अंदर जो ताकत होती है ना, वो झूठ उसका मुकाबला नहीं कर सकता।